अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो हदीस आपने भेजा है और किसी ने इस हदीस का तर्जमा करके इसको नेपोटिज्म से जोड़ने की कोशिश की है, तो आइए पहले उस हदीस को हम देखते हैं और उसका माना क्या है उसको देखते हैं, फिर नेपोटिज्म के मसले पर आते हैं। ये हदीस जामे तिरमिज़ी के अंदर है। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है। वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला उखबिरुकुम बिमन यहरुमु अलन्नार औ बिमन तहरुमु अलैहिन्नार अला कुल्li करीबिन हय्यिन सहलिन। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि क्या मैं तुम्हें उस आदमी के बारे में ना बताऊं जो जहन्नम पर हराम है, औ बेमन तहरुमु अलैहिन्नार, या जहन्नम जिसके ऊपर हराम है, यानी ऐसा शख्स जहन्नम में नहीं जाएगा, क्या उसके बारे में मैं तुम्हें खबरदार ना करूं। उसके आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका जवाब देते हुए फरमाते हैं कि अला कुल्ले करीबिन हय्यिन सहलिन, यानी वो शख्स जो जहन्नम में नहीं जाएगा या जिस पर जहन्नम हराम है, वो शख्स कौन है। अला कुल्ले करीबिन हय्यिन सहलिन। अब जो असल मसला है वो इन्हीं अल्फाज के अंदर है, इन्हीं का माना जानने की जरूरत है। इसका माना क्या है। अला कुल्ले करीबिन हय्यिन सहलिन, जहन्नम हराम है हर उस शख्स पर जो लोगों के करीब होता है, जो लोगों के साथ वक़ार और सकीनत का मुआमला करता है और जो लोगों के साथ आसानी का मुआमला करता है। तो इस हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुस्ने अखलाक पर उभारा है लोगों को, और हुस्ने अखलाक की फजीलत को बयान फरमाया है कि लोगों के साथ आपका मुआमला कैसा होना चाहिए, लोगों के साथ आपका बर्ताव कैसा होना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बताया है। कहा है कि अला कुल्ले करीबिन, हर वो शख्स जो लोगों के करीब रहता है। यहां पर समझने की बात यह है कि ये नहीं कहा गया है कि जो लोग आपके करीब हैं, जो आपके करीबी लोग हैं, यानी इससे मुराद आपके रिश्तेदार या आपके अइज़ा व अकारिब आपके करीबी लोग नहीं हैं, बल्कि उस शख्स के बारे में बताया गया है जिस पर जहन्नम हराम है। यानी आपके बारे में गुफ्तगू हो रही है, आपके करीबियों के बारे में गुफ्तगू नहीं हो रही है। गुफ्तगू आपके बारे में हो रही है कि अगर आप लोगों के करीब रहते हैं, जाहिर है जो इंसान लोगों के करीब रहेगा तो उसका क्या मतलब होता है। लोगों के करीब होने का मतलब लोगों के नजदीक महबूब होना, उनके साथ अच्छा बर्ताव करना, क्योंकि जिस शख्स के अंदर तकब्बुर होगा और बदखुल्की होगी वो लोगों से दूर रहेगा, वो लोगों के करीब नहीं रहेगा। लोगों के करीब रहने वाला शख्स वही होता है जो लोगों के साथ अच्छा मुआमला करता है। तो जो शख्स लोगों के करीब रहता है, लोगों के नजदीक महबूब रहता है, उनकी मदद करता है, उनके साथ हुस्ने सुलूक करता है, उसके बारे में कहा गया कि अला कुल्ले करीबिन ऐ करीबिन मिनन नास। देखिए साहिब तोहफा ने जामे तिरमिजी की शरह जिन्होंने किया है वो इसका माना बयान करते हुए फरमाते हैं कि अला कुल्ले करीबिन ऐ इलन नास, ऐ करीबिन इलन नास, यानी जो लोगों के करीब रहता है। तो इस हदीस के अंदर सिरे से आपके कराबतदारों की, आपके अइज़ा व अकारिब की बात ही नहीं की गई है, बल्कि इस हदीस में यह कहा गया है कि आप लोगों के करीब रहिए, उनके साथ हुस्ने तामुल कीजिए। फिर उसी चीज को आगे कहा गया हय्यिन सहलिन। हय्यिन कहते हैं पुरवकार शख्स, सकीनत वाला शख्स जो लोगों के साथ वकार के साथ बर्ताव करे, और सहल कहते हैं ये साब की जिद है, उसका अपोजिट है, यानी लोगों के साथ नरमी का बर्ताव करे। तो इसमें तमाम लोग दाखिल हो गए। आपका नरमी वाला बर्ताव आपके अइज़ा व अकारिब के साथ भी होना चाहिए, दीगर अजनबियों के साथ भी होना चाहिए, हर उस शख्स के साथ होना चाहिए जिससे आप मिले, और यही इस हदीस के अंदर मुराद है। लेकिन मुझे नहीं मालूम ये तर्जमा किसने किया है। जिसने भी ये तर्जमा किया है, अगर उसने अपनी तरफ से इज्तिहाद किया है तो बहुत बड़ा जुर्म किया है, और अगर जानबूझ करके उसने हदीस का गलत माना बयान करने की कोशिश की है तो ये उससे भी बड़ा जुर्म है। तो जो लोग अरबी जबान नहीं जानते हैं वो
چند کتابوں کو پڑھ کر کے عربی کے چند کلمات کو سمجھ کر کے جب حدیثوں کا ترجمہ کرنے جائیں گے تو اسی طرح کا بلنڈر کریں گے. حدیث کا معنی کیا ہے اور اسے کیا معنی پہنا دیا گیا ہے, اسے ایسا معنی پہنا دیا گیا ہے جیسے کہ گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو کہ اپنے قرابت داروں کو نوازو اور دوسرے لوگوں کو محروم کر دو, جبکہ حدیث کے اندر یہ چیز قطعاً نہیں ہے. حدیث کے اندر عمومی حسن سلوک کی بات کی گئی ہے, تمام لوگوں کے ساتھ ان تمام لوگوں سے قریب رہنے کی بات کی گئی ہے, قرابت داروں کی بات نہیں ہے یہاں پر. تو یہ حدیث کا معنی ہے. اب جو نیپوٹزم کا مسئلہ ہے اس پر آتے ہیں. مجھے نہیں معلوم کہ نیپوٹزم کی ایگزیکٹ اس کا جو ڈیفینیشن ہے وہ کیا ہے, لیکن جو میں سمجھتا ہوں نیپوٹزم کہتے ہیں کہ اگر آپ کے جو قرابت دار ہیں, جو رشتہ دار ہیں, جو قریبی لوگ ہیں, آپ ان کو نوازیں اور دوسرے لوگوں کو محروم رکھیں. یہاں تک کہ آپ کا جو قریبی رشتہ دار ہے, جو آپ کا عزیز ہے, اگر وہ کسی چیز کا مستحق نہیں ہے تو اس کے باوجود بھی اس کے قریبی ہونے کی بنیاد پر آپ اسے نوازیں. اور مثال کے طور پر کسی منصب کا وہ حقدار نہیں ہے لیکن آپ کا قریبی ہے, اس وجہ سے آپ اس کو اس منصب پر بٹھا دیں. اس کو نیپوٹزم کہتے ہیں. تو ہمارے دین کے اندر یہ چیز حرام ہے کہ اگر کوئی انسان کسی چیز کا مستحق اور اس کا حقدار ہے اور اس کو دینے کے بجائے اس کا حق کسی اور کو دے دیا جائے تو یہ ظلم ہے. یہ ہماری شریعت کے اندر بھی حرام ہے. لیکن اگر کسی پر آپ ظلم نہیں کر رہے ہیں, کسی دوسرے کا حق مار کر کے دوسرے کو نہیں دے رہے ہیں, تو قرابت داروں کو نوازنا یہ کار ثواب ہے. جو آپ کے قرابت دار ہیں, جو ذوی الارحام ہیں خاص طور سے, ان کو نوازنا تو یہ کار ثواب ہے. لیکن ان کا نوازنا اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے کہ دوسروں کا حق مار کر کے آپ ان کو نوازیں, یہ غلط ہے. تو فقط اتنا اگر کوئی کرتا ہے کہ اپنے قرابت داروں کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ وہ حسن معاملہ کرتا ہے یا ان کو کچھ دیتا ہے, دوسروں کو نہیں دیتا ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. وہ آپ کے قرابت دار ہیں, آپ کے زیادہ مستحق ہیں. بھائی آپ کے ماں باپ, بھائی بہن جن چیزوں کے مستحق ہیں آپ کی طرف, کیا دوسروں سے بھی کی طرف بھی ان کا استحقاق بنتا ہے؟ بالکل نہیں. تو اسی طرح سے آپ کے جو قرابت دار ہیں, اگر آپ ان کو کچھ دے رہے ہیں لیکن اس میں کسی اور کے ساتھ زیادتی نہیں کر رہے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. یہ چیز مطلوب ہے. جو چیز مذموم ہے اور جو چیز ظلم ہے وہ یہ ہے کہ آپ دوسروں کا حق مار کر کے اپنے قریبی لوگوں کو دیں. یہ ہمارے شریعت کے اندر جائز نہیں ہے. اب مجھے نہیں معلوم کہ موجودہ زمانے میں نیپوٹزم چلانے والے لوگ کیا مراد لیتے ہیں, واللہ عالم. بہرحال دو مسئلے میں نے ذکر کیے. پہلا مسئلہ حدیث کے اندر, حدیث کا جو معنی ہے وہ حدیث کے معنی کے اندر کہیں بھی یہ چیز نہیں ہے کہ اپنے قرابت داروں کے ساتھ خصوصی طور سے حسن سلوک کی بات کی گئی ہو. حدیث کے اندر تمام لوگوں کے ساتھ حسن اخلاق کی بات کی گئی ہے, جس میں کہ اجنبی بھی شامل ہیں, قرابت دار بھی شامل ہیں. اور دوسرا مسئلہ نیپوٹزم کا مسئلہ ہے, جس کا اس حدیث سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ تو قریب کا اور نہ ہی بعید کا. تو جس نے ترجمہ کیا ہے اس نے انتہائی غلط ترجمہ کیا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ اس نے غلطی میں ایسا کیا ہے یا جان بوجھ کر کے اس نے حدیث کو غلط معنی دینے کی کوشش کی ہے. واللہ المستعان.